मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि आज फिर उसने हमें मौका बख्शा है कि हम उसके कलाम को सीख सकें। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है, मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से है और मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप खुशखबरी प्रोग्राम को ज्वाइन कर रहे हैं। आए आज खुदा के मुकद्दस कलाम को अपनी रहनुमाई के लिए खोलें। मुकद्दस लूका का इंजीली बयान और उसका 13वां बाब 6ठी आयत से लेकर 9वीं आयत के आखिर तक खुदा के पाक कलाम की तिलावत सुनेंगे। मुकद्दस लूका का इंजीली बयान 13वें बाब की 6ठी आयत से 9वीं आयत के आखिर तक खुदा के कलाम में यूँ लिखा है। बस उसने ये तमसील कही कि किसी ने अपने पाकिस्तान में एक दरख्त लगाया और उसमें फल ढूंढने आया और ना पाया। इस पर उसने बागबान से कहा कि देख 3 बरस से मैं इस अंजीर के दरख्त में फल ढूंढने आता हूँ और नहीं पाता, ये ज़मीन को भी क्यों रोके रहे, इसे काट डाल। उसने जवाब में उससे कहा, खुदावंद इस साल तो और भी इसे रहने दे ताकि मैं इसके गिर्द थाला खोदूं और खाद डालूं। अगर आगे को फला तो खैर, नहीं तो उसके बाद काट डालना। और खुदा के मुकद्दस कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत मिले। आज हम खुदा के मुकद्दस कलाम में से जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो है नाउ इज़ द टाइम, कि अब वक्त है। अब वक्त है। क्या वक्त है, क्या करना है हमने अभी इस पर हम गौर करने वाले हैं। ये कलाम मुकद्दस का जो हिस्सा आपने सुना है, ज़्यादा मर्तबा नए साल के मौके की इबादत पर, नए साल के मौके पर यह तलावत किया जाता है। लोग पढ़ते हैं इसको और इस पे पैगाम होता है। मैंने भी इस पर यह पैगाम दिया था नए साल के एक नए साल की इबादत में। तो आज चंद हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहता हूँ कि क्या करने का वक्त है। नाउ इज़ द टाइम, किस चीज़ का वक्त है। इस हिस्से के अंदर जो आपने सुना है, एक मालिक ने पाकिस्तान लगाया है, दरख्त लगाया है, उसमें वो फल ढूंढ रहा है और वो हर साल इसमें फल ढूंढने आ रहा है, लेकिन उसे फल नहीं मिल रहा। तो उसने बागबान से कहा कि इसको काट डाल, ये दरख्त क्यों जमीन को रोक रहा है। 3 साल से मुझे इसमें से फल नहीं मिल रहा। तो बागबान ने कहा, मालिक इस साल और भी रहने दे, मैं इसके गिर्द थाला खोदूंगा, मेहनत करूंगा, खाद डालूंगा, जो हो सकता है मैं करूंगा। अगर आगे को फला तो खैर, वरना तो इसको काट डालना। 1 साल इसे और रहने दे। 1 साल की मुद्दत बागबान ने दरखास्त करके मालिक से मांगी है। 1 साल की मुद्दत। 1 साल है इस दरख्त के लिए। 1 साल है इस दरख्त को फलदार बनने के लिए। नाउ इज़ द टाइम। अब वक्त था कि ये फलदार बने। अब वक्त था कि इसमें से फल मालिक को मिले, वरना इसका मुकद्दर जो है वो काट डाला जाना था। नाउ इज़ द टाइम। किस चीज़ का वक्त है, क्या करने का वक्त है मेरे अजीजों। पहली चीज़, नाउ इज़ द टाइम टू बी ग्रेटफुल टू गॉड। अब वक्त है कि हम खुदा का शुक्र करें। खुदा ने आपको कितनी बरकतें ज़िंदगी में दी हैं, खुदा ने आपको कितना ज़्यादा बढ़ाया है। अब वक्त है कि उसका शुक्र किया जाए। वक्त है कि आप शुक्रगुजारी उसको पेश करें, उसके सामने झुकें, उसको मुबारक कहें, उसकी तारीफ करें, उसका शुक्र करें। बहुत दफ़ा शुक्रगुजारी हमारी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा अहम नहीं होती है। हम सिर्फ लेने के लिए, खुदा से मांगने पर जोर देते हैं। शुक्रगुजारी का पहलू शायद तिश्ना रह जाता है या कम रह जाता है। अब वक्त है कि हम खुदा की उन सारी बरकतों के लिए शुक्र करें। ज़बूर नवीस कहता है, मेरी जान खुदा को मुबारक कहे, जो कुछ मुझ में है उसके कद्दूस नाम को मुबारक कहे।
انگریزی میں ہے bless the Lord my soul. کیا میری روح خدا کو مبارک ہے، اے میری جان خدا کو مبارک ہے. اب وقت ہے کہ ہم خدا کو مبارک کہیں، اس کا شکر کریں، اس کی تعریف کریں، اس کے نام کو مبارک کہیں. شکر گزاری خدا ہماری زندگیوں سے چاہتا ہے. اس سال میں، پچھلے سالوں میں کتنا خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے، اس پر سوچ بچار کریں. میں کہتا ہوں کہ اگر 10 وجوہات ہیں کہ آپ خدا کا شکر نہیں کرنا چاہتے تو 10,000 ایسی وجوہات ہیں کہ آپ کو خدا کا شکر کرنا پڑے گا، کرنا چاہیے. کتنی خدا نے آپ کو برکتیں، یا مجھے یا آپ کے جو ارد گرد لوگ ہیں ان کو دی ہیں، کتنی برکتیں خدا نے آپ کو دی ہیں. Now is the time. اب وقت ہے تو اس کا شکر کریں. سال 2018 میں اس کا شکر کریں، اور جو کچھ وہ آپ کو دے چکا ہے اس کے لیے اس کے نام کو مبارک کہیں. خدا شکر گزاری چاہتا ہے. شکر گزار دل جو ہیں وہ خدا کو پسند ہیں. شکر گزار زندگیاں خدا کو پسند ہیں. بہت دفعہ خاندان برکتیں نہیں پا پاتے، یا ان کی زندگی کے اندر وہ جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا. سبب یہ ہوتا ہے کہ وہ خدا کا شکر کرنے میں اتنے ایکٹیو یا سرگرم نہیں ہوتے. ان کا مقصد، بہت سارے ہیں جو ہر وقت زندگی میں گلا کرتے رہتے ہیں، روتے رہتے ہیں. رونا دھونا ان کا مقدر بنا رہتا ہے. یہ خدا کی مرضی نہیں ہے. خدا شکر گزار دلوں کو برکت دے، جو شکر گزار ہوتے ہیں، جو شکر گزاری سے بھرے ہوتے ہیں، جو اپریشیٹ کرنا سیکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ہر کام میں سے کوئی نہ کوئی غلطی تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ it takes a wisdom to appreciate. It doesn't take any wisdom to criticize. یعنی کہ تنقید کرنے کے لیے آپ کو عقل کی ضرورت نہیں ہے، کسی سائنس کی ضرورت نہیں ہے. آپ بڑی آسانی سے تنقید کر سکتے ہیں. شکایت کرنے کے لیے آسانی سے کر سکتے ہیں. بنی اسرائیل آسانی سے شکایت کرتے تھے بیابان کے اندر. ہر کام پر شکایت کرنے کے لیے وہ تیار تھے. اگر گوشت نہیں ملا پھر بھی شکایت ہے، زیادہ ملا ہے پھر بھی شکایت ہے. شکایت کے لیے، تنقید کرنے کے لیے آپ کو کوئی عقل استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک چھوٹا سا بچہ بھی تنقید کر سکتا ہے. چھوٹے سے بچے کو کہیں وہ بھی کوئی نہ کوئی طریقہ نکال لے گا تنقید کرنے کا. لیکن اپریشیٹ کرنے کے لیے، شکر گزاری کے لیے، پسند کرنے کے لیے، تعریف کرنے کے لیے، اس کے لیے عقل چاہیے، اس کے لیے مثبت کردار چاہیے، اس کے لیے بڑا دل چاہیے، اس کے لیے شکر گزار دل چاہیے. ہر بات بائبل میں لکھے، ہر بات میں شکر گزاری کرو. ہر بات میں شکر گزاری کرو. خدا کا شکر کرنا خدا کی یہ مرضی ہے. خدا چاہتا ہے اس کے لوگ اس کا شکر کریں. Now is the time. اب وقت ہے کہ ہم خدا کا شکر کریں. اب وقت ہے کہ ہم ان ساری باتوں کے لیے اپنے خدا کو جلال دیں، اس کو مبارک کہیں، اس کی تعریف کریں. خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں سے شروع کرے گا. یہاں سے آپ شروع کریں اور خدا شروع کرے گا. سب سے پہلے اب وقت ہے کہ شکر گزاری سے کام شروع کریں. میری دعا ہے کہ خدا آپ کے خاندان کے اندر اور آپ کی زندگی میں بڑا کام کرے. اس سے پہلے کہ خدا بڑا کام آپ کی زندگی میں شروع کرے، آپ میں شروع کرے. خدا آپ میں کام کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ خدا کام کرے آپ کی زندگی میں، آپ کی زندگی کے اندر وہ برکتیں لے کر آئے، پہلا چیز یہاں سے شروع کریں کہ اس کو شکر گزاری پیش کریں. شکر گزاری اس کی کریں. یہاں سے شروع کریں. خداوند کو آنے دیں. اور جب خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے تو یہاں سے شروع کرے گا کہ آپ جب اوپن کریں گے اپنے آپ کو، کھولیں گے اپنے آپ کو، تو دوسری چیز جب خدا آپ کی زندگی میں کام کرے گا
کام کرنا چاہتا ہے تو دوسری چیز جو کرنی ہے آپ نے وہ یہ ہے بروکننس. اپنے آپ کو توڑ دیں, اپنے آپ کو خالی کر دیں, اپنے آپ کو شکستہ کر دیں. کوئی بھی کام خدا آپ کی زندگی میں تب تک نہیں کرتا ہے یا نہیں کرے گا جب تک آپ کا دل ٹوٹتا نہیں ہے. ٹوٹتا نہیں ہے خدا کے سامنے. لکھا کہ اپنے دل کو پانی کی طرح خدا کے سامنے انڈیل دے. پانی کی طرح اپنے دل کو خدا کے سامنے انڈیل دے. خدا کے سامنے شکستہ ہو جائے, توڑ ڈال اپنے آپ کو. دو چیزیں ہیں, یا خدا آپ کو توڑے گا یا آپ کسی حادثے میں ٹوٹیں گے. اگر خدا آپ سے یہ توقع کرتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو توڑیں, اپنے آپ کو خدا کے سامنے بالکل شکستہ کریں. ہنا خدا کی بندی, سیموئیل کی ماں, جب وہ ہیکل میں دعا کر رہی تھی تو وقت کے کائن نے, ایلی کہتا ہے کہ اس نے دیکھا کہ ہنا دعا کر رہی ہے. ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس کے ہونٹ تو ہل رہے ہیں لیکن شاید وہ خاموشی میں ہے. کیا آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کیا اس کے حالات ہیں, لیکن ایلی نے کہا کہ ہنا کب تک تم نشے میں چور رہو گی؟ کب تک نشے میں چور رہو گی؟ کیوں نشے میں ہو؟ اس نے کہا تیری بندی, یا میں نشے میں نہیں ہوں, میں تو اپنے دل کا غم, اپنے دل کا حال اپنے خدا کے سامنے کھول رہی ہوں. ہنا ٹوٹ چکی تھی. اس سے پہلے کہ خدا ہنا کی زندگی میں کام شروع کرتا, ہنا نے اپنے آپ کو توڑ دیا تھا. نو از دا ٹائم. اب وقت ہے کہ اپنے آپ کو توڑیں. خدا تب تک آپ کی زندگی میں کام نہیں کرے گا جب تک آپ اپنے آپ کو توڑیں گے نہیں. میری دعا ہے کہ آج آپ کا دل خدا کے سامنے ٹوٹ جائے. آج خدا کے سامنے آپ اپنے آپ کو توڑ دیں. اب وقت ہے. اور پھر ہنا کا گیت, ہنا کی دعا بڑی زبردست ہے. کہتے ہیں کہ کوئی بڑا بول تمہارے منہ سے نہ نکلے, کوئی بڑا بول تمہارے منہ سے نہ نکلے. خداوند مارتا ہے, جلاتا ہے, وہی خاک سے اٹھاتا ہے, شہزادوں کے ساتھ بٹھاتا ہے. ٹوٹ گئی وہ. اب وقت ہے کہ اپنے آپ کو توڑیں. جب تک آپ ٹوٹتے نہیں, جب تک آپ شکستہ نہیں ہوتے, خدا کا کام آپ کی زندگی میں شروع نہیں ہو سکتا. اس لیے آج اپنی زندگی کے اندر اگر آپ خدا کے کام کو ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے, خدا کام کرنا چاہتا ہے. اگر آپ نہیں ٹوٹیں گے پھر وہ آپ کو توڑے گا. لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو توڑیں, اپنے آپ کو شکستہ کریں خدا کے سامنے. جب خدا آپ کو توڑتا ہے تو وہ اپنا کام کرتا ہے آپ کے ذریعے سے, آپ کے اندر. اس لیے اب وقت ہے, پہلے شکر گزار, دوسرے نمبر پر اپنے آپ کو توڑ دیں, اپنی زندگی کو اس کے سامنے خالی کر دیں. پھر آپ خداوند میں سب کچھ کر سکتے ہیں. میں اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں جو مجھے تقویت دیتا ہے, جو طاقت دیتا ہے مجھے. پالوس رسول فرماتے ہیں لیکن میں کچھ نہیں کر سکتا جب تک میں ٹوٹتا نہیں. توڑنا آپ نے ہے. اگر آپ نہیں ٹوٹیں گے پھر خدا توڑے گا. تیسری بات, خدا اس سے پہلے کہ آپ کی زندگی میں خدا کا ٹچ آئے, خدا کا مس آئے, خدا کا ہاتھ شامل ہو, وہ یہ ہے سبمیشن. تسلیم کریں اپنی زندگی کے اندر. آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگ اپنی مرضی اپنی زندگی میں پورا کرنا چاہتے ہیں. نہیں, خدا آپ کی زندگی میں اپنی مرضی پوری ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے. اسٹاپ انسسٹنگ یور اون ویز, یعنی کہ اپنے رستے پر چلنا بند کریں, اپنی ضد پر چلنا بند کریں. خدا کی مرضی کو آنے دیں اپنی زندگی میں. خدا کے منصوبے کو اپنی زندگی میں پورا ہونے دیں. خدا اپنا منصوبہ آپ کی زندگی میں پورا کرنا چاہتا ہے. نو از دا ٹائم. اب وقت ہے کہ خدا آپ کی زندگی میں کام کرے. خدا آپ کی زندگی میں کام کرے گا کب؟ جب تسلیم کریں گے. جب ہم اپنی مرضی پوری کرنا چاہتے ہیں, اپنی مرضی سے چلنا چاہتے ہیں, تب تک کچھ نہیں ہو سکتا. جن لوگوں نے
तस्लीम कर ली खुदा की मर्जी, जिन जिन लोगों ने अपने आप को खुदा के सामने रख दिया, खुदा ने उनकी ज़िंदगी में इतने बड़े काम किए। जब खुदा की मर्जी उनकी ज़िंदगी में पूरी हुई, जब लोगों ने अपने आप को खुदा के सामने रख दिया, तस्लीम कर लिया कि खुदावन तेरी मर्जी है। यहाँ पर मैं बिल ब्राइट की बात करना चाहता हूँ, कैंपस क्रूसेड फॉर क्राइस्ट के जो बानी था। उस शख्स ने जीसस मूवी के ज़रिए से, मसीह फ़िल्म के ज़रिए से बेशुमार लोगों को यसु मसीह की पहचान करवाई है। आप जानते हैं कि उसकी स्टोरी, उसकी कहानी क्या थी। वो कहता है कि मैंने एक खाली पेपर लिया, खाली वर्का मैंने लिया, और मैंने उसके ऊपर लिखा कि खुदावंद मैं तेरा ग़ुलाम हूँ, और सबसे नीचे जाकर मैंने पेज के आखिर में मैंने अपने साइन कर दिए कि खुदावंद मैं तेरा ग़ुलाम हूँ, इस ज़िंदगी पर मेरा कोई इख्तियार नहीं है, ये तेरी ज़िंदगी है। और खुदा ने उसे इस्तेमाल किया, बुलंदियों तक, बेशुमार दुनिया तक वो खुदा का कलाम लेकर गया। कैसे? तस्लीम करने से। अपने आप को खुदा के सामने रखें, उसके मंसूबों को पूरा होने दें, तोड़ें अपने आप को और फिर तस्लीम करें। कहीं खुदावंद तू मेरी ज़िंदगी में काम कर, ऐ खुदावंद तू आ मेरी ज़िंदगी में, तू खुदावंद मेरी ज़िंदगी में मुझे चला। कैसे चलाना है तूने, मैं नहीं जानता कैसे मैंने चलना है। जब खुदा के लिए आप इस्तेमाल होना, उसके मकसद के लिए अपने टैलेंट को, अपनी सलाहियतों को, अपने ज़िंदगी की तवानाइयों को उसके लिए रखते हैं, फिर वो आपको बिग टाइम्स यानी कि बड़े मुकाम तक बड़े तरीके से इस्तेमाल करता है। अब वक्त है कि तस्लीम करें। और चौथी बात, अब वक्त है कि फर्मा बरदार हों। नाउ इज़ द टाइम टू बी ओबीडियंट। अब वक्त है कि हम फर्मा बरदार बने। खुदावंद हमसे फर्मा बरदारी की तवक्को करता है। फर्मा कहते हैं कि ओबीडियंस इज़ द बेस्ट कमेंट्री ऑन द बाइबल। फर्मा बरदारी बाइबल की बेहतरीन तफसीर है। हर किताब, हर बाइबल का जो आप समझ लें कि उसके अंदर किताब है, वो फर्मा बरदारी की बात करती है। हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। खुदावंद फरमाता है कि जंगल का हर जानवर मेरा है, सब कुछ उसकी हाथ की कारीगरी है। उसकी खुशनुदी फर्मा बरदारी में, वो फर्मा बरदारी की तवक्को करते हैं हमसे। हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। अब वक्त है कि खुदा की फर्मा बरदारी करें। अब वक्त है कि अपने आप को उसके सामने झुकाएं, उसकी मर्जी को अपनी ज़िंदगी में कबूल करें। फर्मा बरदार दिल खुदा को पसंद है। फर्मा बरदार ज़िंदगियाँ उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हैं। इसलिए फर्मा बरदारी खुदावंद चाहता है। पौलुस रसूल जो मसीह के बाद सबसे, आप समझ लें कि मसीही तारीख़ में, चर्च हिस्ट्री के अंदर सबसे बड़ा आप कह सकते हैं कि अच्छा क्रिश्चियन था, बेहतरीन मसीही था। वो क्या कहता है अपनी ज़िंदगी के बारे में? खुदा ने उसे भी बहुत बड़े लेवल पर इस्तेमाल किया। खुदा ने बहुत ज़्यादा उसे बढ़ाया, बहुत ज़्यादा बरकत दी। तो देखें खुदा के मुकद्दस कलाम में हम क्या पढ़ते हैं। फिलिपियों के खात में पौलुस रसूल फरमाते हैं 3 बाब की 12वीं आयत से शुरू करें तो पौलुस रसूल को खुदा ने बढ़ाया। वो फर्मा बरदार था, फर्मा बरदार। तो क्या हुआ? लिखा है कि ये गर्ज नहीं कि मैं पा चुका या कामिल हो चुका, बल्कि उस चीज़ के पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूँ जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। कहता है कि मैं ये नहीं कहता कि मैं पकड़ चुका हूँ, मैं ये नहीं कहता कि मैं पा चुका हूँ, मैं ये नहीं कहता कि मैंने मिशन को पूरा कर लिया, लेकिन कहता है कि मैं दौड़ रहा हूँ, फर्माबरदारी कर रहा हूँ। किसके लिए? लिखा है कि जिसके लिए
यीशु ने मुझे पकड़ा था। मैं अपनी कॉलिंग के साथ, अपनी खिदमत के साथ जुड़ा हुआ हूं। मैं फर्माबरदारी कर रहा हूं। किसकी? खुदावंदों के खुदावंद यीशु मसीह की। यीशु मसीह की मैं फर्माबरदारी कर रहा हूं। मैं ये गर्ज नहीं कि मैं पा चुका या कामिल हो चुका हूं, बल्कि उस चीज़ के पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूं जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। ए भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूं, बल्कि सिर्फ ये करता हूं कि जो चीज़ें पीछे रह गई उनको भूल कर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा हुआ, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूं, ताकि उस इनाम को हासिल करूं जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे ऊपर बुलाया है। पौलुस रसूल फरमाते हैं कि मैं फर्माबरदारी कर रहा हूं। किसके लिए? उस काम के लिए जिसके लिए खुदावंद ने मुझे बुलाया था, जिसके लिए खुदा ने मुझे रसूल बनाया, जिसलिए यीशु ने मुझे पकड़ा था, जिसके लिए उसने मुझे चुना था। नो इज द टाइम। अब वक्त है फर्माबरदार होने का, वक्त है फर्माबरदारी इख्तियार करने का। फर्माबरदारी, खुदावंद फर्माबरदार खुदा के लाडले हैं, प्यारे हैं। खुदा उनसे प्यार करते हैं। जहाँ जहाँ नाफरमानी हुई, खुदा ने लोगों के बारे में मनसूबा छोड़ा और आगे उसको पकड़ा जो फर्माबरदार है। शाऊल वफादार नहीं रहा। शाऊल खुदा की मर्जी को पूरा नहीं कर रहा। खुदा ने दाऊद को चुना। खुदावंद फरमाता है वो मुझे मिल गया है जो मेरे दिल के मुताबिक है। दिल के मुताबिक। मुझे दाऊद की ज़िंदगी के अंदर बेशुमार चीज़ों के साथ ये अच्छा लगता है कि शिकस्ता दिली थी उसके अंदर। टूट जाता था वो खुदा के सामने। वो खुदा के सामने तस्लीम कर लेता था। तस्लीम किया उसने, बारहा कबूल किया कि हाँ खुदावंद मैंने गलती किया। वो कहता है कि खुदावंद इस जंग के लिए मैं जाऊं ना जाऊं, क्या तेरी मर्जी है। फिर फर्माबरदारी करता है। गुनाह हुआ है, कबूल किया है, टूट गया है। ज़बूर 51 हम गाते हैं, मिन्नू विच गुनाह दे जम्या मेरी माई, वांगू फजल रहम कर तू मैं उते मेरे। ये क्यों वो कह रहा है? गुनाह तो हुआ है लेकिन शिकस्ता हो गया है। गुनाह तो हुआ है, कबूल कर लिया है। गुनाह हुआ है लेकिन कहा कि खुदावंद मैंने किया है, खुदावंद तू मेरी ज़िंदगी में इंटरवीन कर। फिर फर्माबरदार रहे। इसलिए यीशु मसीह दाऊद के कबीले का है। दाऊद की बादशाही, कहते हैं कि यीशु मसीह जो है उसके कबीले से है, तो यीशु की बादशाही और दाऊद की बादशाही कैसे आपस में मुशाबे बन गई। लोग पुकार रहे थे खजूरों के अतवार के रोज़ कि मुबारक है वो बादशाही जो आ रही है, इब्ने दाऊद को होशना। यीशु मसीह को लोग इब्ने दाऊद कह रहे हैं। ये कितना बड़ा आज़ाज़ है दाऊद के लिए। लेकिन टूटना, शुक्रगुजारी, तस्लीम कर लेना, फर्माबरदारी, उसकी ज़िंदगी में वाज़े तौर पर हम देख सकते हैं। अब वक्त है कि खुदा आपकी ज़िंदगी में काम करे। शुक्रगुजार बनकर झुक जाएं, शुक्रगुजार बने, तोड़ें, तस्लीम करें, फर्माबरदार। और आखिरी बात यह है, अब वक्त है कि हम सब मिलकर काम करें। नाउ इज़ द टाइम टू वर्क टुगेदर। अब वक्त है कि मिलकर काम करें और अपने उन नेमतों को, उन रूहानी नेमतों को खुदावंद से लें ताकि उसके लिए इस्तेमाल हो सके। अब वक्त है कि हम खुदावंद के लिए मिलकर काम करें। खुदावंद चाहता है कि मिलकर काम किया जाए। मैं अक्सर कहते हैं कोलैबोरेशन, यानी कि मिलकर काम करना। मिल के काम करें, दूसरों के साथ मिलकर काम करना सीखें, दूसरों को कबूल करें, एक्सेप्ट करें। लोग हमसे, हमारे दुश्मन नहीं होते, वो हमसे थोड़ा सा मुख्तलिफ होते हैं। हो सकता है सोच मुख्तलिफ हो सकता है कि ज़हन मुख्तलिफ हो, लेकिन वो
مختلف، وہ دشمن نہیں، میں کہتا ہوں کہ کوئی دشمن نہیں ہے. آپ کی پسند ناپسند ہو سکتی ہے، لیکن جو آپ سے اختلاف رائے ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ آپ کا دشمن ہے. اس کو قبول کریں. یہ چیزیں سیکھنے والے بہت ساری زندگی میں چیزیں ہمیں سیکھنی پڑتی ہیں. ہم نے اپنے آپ کو ٹرین کرنا ہوتا ہے، سکھانا ہوتا ہے. آپ کسی سے محبت نہیں کرنا چاہتے، لیکن آپ نے اپنے آپ کو سکھانا ہے اس سے بھی محبت کرنا جس سے آپ نہیں کرنا چاہ رہے. تو اس لیے اب وقت ہے کہ مل کر کام کریں. خدا سے اس کے تحفوں کو مانگیں، اس کی نعمتوں کو مانگیں، تاکہ آپ اپنے آپ کو اس کے لیے استعمال کر سکیں. خدا آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے. خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اب تک میری زندگی میں جو میں چاہتا ہوں وہ نہیں ہوا، یا وہ کام جو میں چاہتا تھا وہ آج تک خدا نے میری زندگی میں نہیں کیا، نو از دا ٹائم. اب وقت ہے، اب وقت ہے. آپ جو میری آواز سن رہے ہیں، آپ جو اس پیغام کو سن رہے ہیں، اب وقت ہے کہ آپ کی زندگی میں خدا کام کرے. اب وقت ہے کہ خدا جو آپ چاہتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں کرے. پروسیس، عمل آج سے شروع کریں. عمل ابھی سے کھڑے ہوں، جھکائیں اپنے آپ کو خدا کے سامنے، پیش کر دیں اپنے آپ کو خدا کے سامنے، تاکہ جو کام وہ آپ کی زندگی میں کرنا چاہتا ہے، جس کے لیے آپ انتظار کر رہے تھے، جس کے لیے آپ خدا سے دعا کر رہے تھے، وہ کام. اگر آپ کی زندگی میں شفا چاہیے، شفا کے لیے. اگر آپ کو زندگی میں بڑی برکت چاہیے، خدا کے کام کو ہونے دیں. اگر آپ کو اپنی زندگی میں کسی بھی مالی برکت چاہیے، خدا کو کام کرنے دیں. یہ شرط ہے کہ خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. کام کرنے دیں اسے اپنی زندگی میں. اسے مت روکیں. خدا کے ہاتھوں کو پکڑنے کی کوشش نہ کریں. لیٹ گاڈ بی گاڈ. خدا کو خدا بننے دیں. لیکن اس پروسیس میں آئیں، شکر کریں اس کا. ہر بات کے لیے شکر کریں جو اس نے آپ کی زندگی میں کی ہے. توڑ دیں اپنے آپ کو، توڑ دیں بالکل. اس کے ساتھ تسلیم کر لیں خدا کی مرضی کو. کہیں خداوند تو میری زندگی میں آ، تیری مرضی پوری ہونی چاہیے، میری نہیں. فرما بردار بن جائیں. بیٹے فرما بردار بیٹے اور بیٹیاں والدین سے برکت پاتے ہیں، پیار ریسیو کرتے ہیں، اور مل کر کام کرنا سیکھیں، دوسروں کو برداشت کرنا سیکھیں. اب وقت ہے کہ ہم خدا کے کام کو اپنی زندگی میں ہونے دیں. خدا بالکل تیار ہے کہ آپ اس کے کام کو ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. خداوند آپ کو برکت